अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जस्टिस मंसूर अली शाह जी पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे। ना वो झुक रहे हैं, ना वो बिक रहे हैं, ना वो इस्तीफा दे रहे हैं। लिहाजा एक तरफ तो जस्टिस मंसूर अली शाह हुकूमत के लिए दर्द सर बने हुए हैं। जिस तरह से अब उन्होंने फुल कोर्ट के हवाले से दलाइल तलब कर लिए हैं कि फुल कोर्ट बन जाएगा, फिर उसके सामने आप 26वीं तरमीम वाला मामला भी आ सकता है। और जिस तरह से जजेस के अंदर डिवाइड कर दी गई है, एक बड़ी तफरीक क्रिएट कर दी गई है कि आज जस्टिस मंसूर अली शाह को यह कहना पड़ गया कि क्या हम जजेस भी हैं या नहीं है, यानी क्या हमारा भी कोई इख्तियार है या नहीं है, यानी ये उन्हें कहना पड़ गया। तो लिहाजा मामला उससे आगे जा रहा है, 26वीं तरमीम की तरफ जा रहा है। वकला जो है वो उठ रहे हैं, मावनीन मुकर्रर हो गए, एक मुकाबला, यानी एक तरफ तो 26वीं तरमीम का केस लग गया है आईनी बेंच के सामने, उससे पहले अगर ये फुल कोर्ट वाले मामले जो है वो उठ खड़े होते हैं, और दूसरी तरफ जस्टिस मंसूर को टैकल करने की कोशिश हो रही है, इस्तीफे के लिए दबाव बढ़ाया जा रहा है, कानून साजी करके प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से निकलवाने की भी कोशिशें हो रही हैं। जबकि दूसरी जो बड़ी परेशानी इस वक्त हुकूमत के लिए बनी हुई है ना, जिसकी हम आए रोज, बल्कि हर रोज, हर घंटे बाद, आधे घंटे बाद वजातें सुनते हैं जी, वो जो बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई ना आर्मी चीफ से, वो सिक्योरिटी के मामला पे थी। अच्छा जी, वो सिक्योरिटी के मामला पे थी। जी, आर्मी चीफ ने वजाहत कर दिया जी, वो सिक्योरिटी जराए वालों ने वजाहत कर दी है। अच्छा, DGISPR का बयान आ गया जी, और अब ख्वाजा आसिफ की एंट्री हुई। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि आर्मी चीफ ने शहबाज शरीफ से राबता किया है, मुलाकात की है, जैसे तैसे करके एतमाद में लिया है, और बताया है जी परेशानी वाली कोई बात नहीं है। सिक्योरिटी के हवाले से वो तो मुलाकात थी। यानी अगर सिक्योरिटी के हवाले से वो मुलाकात होती, बैरिस्टर गौहर का क्या ताल्लुक सिक्योरिटी से? बैरिस्टर गौहर ने क्या करना है वहां पे? सवाल ये पैदा होता है। या फिर जब सारे इकट्ठे बैठे हुए थे, फैसल करीम कुंडी, अमल वली खान, वो दूसरे जमात इस्लामी वाले, यानी सारे फरीक, सारे सियासतदान और मोहसिन नकवी और आपके सारे लोग पेशावर के अंदर, तो वहां पे क्या बात हुई? क्या वहां पे कोई कसर रह गई थी कि वहां पे सिक्योरिटी के हवाले से गुफ्तगू नहीं हो सकी? तो लिहाजा ये जो इस वक्त है कि कभी ख्वाजा आसिफ की वजातें, कभी किसी की वजातें, कभी कोई, तो ये इस वक्त एक तरफ तूफान चल रहा है, अदालती तूफान जैसे मंसूर वाला, दूसरी तरफ ये चीजें भी जो है वो हर्ट कर रही हैं। अब आप कहेंगे कि आर्मी चीफ वाली मुलाकात, हफ्ता गुजर गया, वजातें आ रही हैं, इसका मौजूदा सूरत हाल से क्या ताल्लुक है? मौजूदा सूरत हाल से ताल्लुक ये है कि आज मैंने आपके सामने सुबह ज़ल्मे खलीलजाद का एक बयान रखा था। ज़ल्मे खलीलजाद ने कहा कि पाकिस्तान को सोचना चाहिए, खैर मनाए पाकिस्तान अपनी, कहां पे खड़ा है? हमने बुलाया हुआ था भारतीय वजीर खारजा को, पाकिस्तान नहीं था, कोई बंदा नहीं था आपका, और जो आपने भेजे थे छोड़ दें, ज़ल्मे खलीलजाद को इधर ही रोकें। मैं जरा हुसैन हक्कानी का बयान आपके सामने रख दूं, छोड़ दें ज़ल्मे खलीलजाद को। हुसैन हक्कानी, जिसने जो बाजवा साहब और ये सारा सियासत, ये स्टेट का एजेंट, जिसके जरिए लॉबिंग फर्में हायर हो रही थी, इमरान खान का जानी दुश्मन, क्या कहते हैं मोहसिन नकवी के बारे में, जिसको भेजा हुआ था अमेरिका? कहते हैं वजीर दाखिला को अमेरिका जाने और यह तासुर देने की कोशिश करने की कोई जरूरत नहीं थी कि वो वजीर खारजा का काम भी कर सकते हैं। वैसे भी अब तक उनकी मुलाकातें किसी ऐसे फर्ज से नहीं हुई जो अमेरिका के खारजी ताल्लुकात का जिम्मेदार हो और पाकिस्तान के काम आ सके। हुसैन हक्कानी ये कह रहा है कि मोहसिन नकवी को आपने जो यहां पे भेजा, फजूल एक्सरसाइज थी, कोई फायदा नहीं है उसका, वो सिर्फ पैसे जाया करके चला गया। आप जितना सोशल मीडिया पे और मीडिया पे और उसके मोहसिन नकवी अपने टीवी चैनल पे कहते रहे कि पहली सफ के अंदर बैठ के ट्रंप की होने जो वो हलफ था उसके अंदर शिरकत की, पुरतपाक इस्तकबाल। उन्होंने कहा आप ये लगे रहे, शौक पूरा करते रहे सर, हम आपको कुछ नहीं कह सकते, लेकिन फायदा कोई नहीं हुआ। ये जो आपने मोहसिन नकवी को भेजा था ना कि वजीर खारजा वाला काम भी यही करेंगे, भाई कोई फायदा नहीं हुआ। अब बात करते ज़ल्मे खलीलजाद ने कहा आपने देख लिया ना
وہ بھارت والا آیا ہوا تھا، بلایا ہوا تھا ہم نے، اسٹیٹ گیسٹ تھا، اور وہ تھا پہلی لائن میں. یعنی یہ ٹرمپ کھڑا ہے، حلف برداری کی تقریب ہو رہی ہے، ٹرمپ کی آنکھوں کے سامنے جو پہلی کرسی تھی نا، اس پہ بھارتی جے ایس شنکر بیٹھا ہوا تھا، اور جو کہہ رہے ہیں کہ موسم کوئی پہلی صف میں آخری صف میں بھی نظر نہیں آئے. تو زلمے خلیلزاد نے کہا کہ اگر پاکستان کا سابق وزیر اعظم عمران خان جیل سے باہر ہوتا تو ہم عمران خان کو ایک عظیم مہمان کے طور پہ امریکہ میں انوائٹ کرتے اور وہ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب کے اندر شرکت کرتا. اور زلمے خلیلزاد نے کہا کہ آپ اپنا بہت بڑا نقصان کر رہے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ اب آپ کی سٹیٹ کو، ڈیپ سٹیٹ کو، آپ کے آرمی کو، آپ کی اسٹیبلشمنٹ کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں نا، جو ہم کر رہے ہیں، وہ کام نہیں چلنے والا، اس سے نہیں، وہ معاملہ خراب ہے. تو اس وجہ سے وہ ملاقاتیں ہوئی، اور ان ملاقات 15 دن پہلے ہوئی. آج بھی اس کی وضاحتیں آ رہی ہیں، آج بھی شور مچا ہوا ہے. اوپر سے اس حکومت نے ملک ریاض کے ساتھ پنگا لے لیا، پریس ریلیز جاری ہوئی نیب سے، پھر ملک ریاض کا اس کی جواب آیا، ملک ریاض نے کہا گواہی نہیں دوں گا، بھول جائیں، گواہی نہیں آئے گی، گواہی نہیں دوں گا، بھول جائیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور پھر ملک ریاض نے کہا کہ میرے پاس ایک جرنیل، ایک صحافی، سیاستدان کے کچے چٹھے ہیں، سب کے ثبوت ہے میرے پاس. اب عطا اللہ تارڑ صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ دبئی کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں اور یو اے ای کے ساتھ، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ملک ریاض کو ہم دبئی سے ڈیپورٹ کروا کے پاکستان لے کے آئیں. وہ پاکستان کے مجرم ہیں، ملزم ہیں. بھائی صاحب آپ زور لگا لیں، آپ کی حکومت گھر چلی جائے گی، ملک ریاض کا آپ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ لے کے آئیں گے، ہم رابطے کر رہے ہیں. اور رٹ اتنی ہے اسلام آباد کے اندر، یعنی اسلام آباد سے باہر نہیں جاتا اس وقت. اسلام آباد کے اندر مظاہرین، ٹیچر بھی، پینشن کے حوالے سے بھی جو متاثرہ لوگ ہیں، پینشن سرکاری ملازمین، وہ ریڈ زون میں داخل ہو چکے ہیں، پارلیمنٹ کی طرف وہ پہنچے ہوئے ہیں، اور اسلام آباد کی ہزاروں کی نفری پولیس کی ان کو روکنے میں لگی ہوئی ہے. اور یعنی یہ اب آپ کے ذمہ اتنا ہی رہ گیا ہے، اور وہ بھی آپ ناکام ہیں، اور آپ ملک ریاض کو یعنی پکڑیں گے. یعنی ذرا لیول چیک کریں. اور پھر جناب آج ایک اور ہومیوپیتھک اور اہم آپ کہہ لیں تعیناتی ہوئی ہے. لاپتہ افراد کو ڈھونڈنے کی ذمہ داری جو ہے، وہ جو لاپتہ افراد کا کمیشن ہے، اس کے پہلے وہ پچھلے 15-20 سالوں تو سربراہ تھے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال، وہ سابقہ نیب کے چیئرمین، جو سر سے پیر تک. اچھا، تو اب جناب جسٹس ریٹائرڈ فقیر محمد کھوکر کو سربراہ بنا دیا گیا ہے. یعنی آپ نے کام تو آج تک کیا نہیں ہے، نہ آپ کی جرت ہے کہ آپ لوگوں کو بازیاب کروا سکیں. تو بس سربراہ جو ہے وہ بدلے جا رہے ہیں. اور یعنی صحیح ہے، آپ نے جاوید صاحب نے کافی پیسہ بنا لیا، کافی وہ اس عہدے پہ انہوں نے رہ لیا. تو اب یعنی کسی نئے بندے کو بھی موقع ملنا چاہیے، کرسی تبدیل ہونی چاہیے. تو لہذا یہ حکومت اب اتنے تک ہی رہ گئی ہے، بلکہ حکومت کا بھی کوئی کام نہیں. پاکستان میں جتنے اہم عہدے ہیں اس پر ریٹائرڈ فوجی، حضر سروس فوجی. تو لہذا آپ کی حیثیت نہیں ہے کہ آپ ملک ریاض کے حوالے سے کوئی قدم اٹھا سکیں، یا آپ کوئی جو ہے نا وضاحت مانگ سکیں، یا آرمی چیف آپ کو بریف کرے. یہ کہتے ہوئے بڑا اچھا لگتا ہے کہ آرمی چیف نے بریف کیا، لیکن اس ملک کے اندر آرمی چیف کی حیثیت ایک کنگ کی طرح کی ہے، بادشاہ کی طرح کی. آپ سوال نہیں کر سکتے، آپ کی حیثیت نہیں ہے، نوکروں کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. تو لہذا اب دیکھتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اور امریکہ سے یعنی گھر کے بھیدی بول پڑے نا امریکہ سے کہ بھائی جان، یہ جو آپ نے یہاں پہ انمول رتن بھیجے ہوئے تھے نا، یہ کسی کام کے نہیں ہے، مفت کی روٹیاں توڑنے آئے تھے، بس انہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. تو بہر اسی وجہ سے اب جو طاقتور حلقے ہیں وہاں پہ گھبراہٹ بڑی ہوئی ہے. پاکستان زندہ باد.